the benefit gained by a mini lockdown can be wasted अगर उसके बाद वो SOPs जो हर किसी को पता है वो फॉलो ना हो. लोग काफ़ी सारे ऐसे हैं जो होम क्वारंटाइन है, कुछ आपकी तरफ से सजेशंस हम लेना चाहेंगे उन लोग के लिए जो उनके डूज एंड डोंट्स रहें ताकि उनकी कंडीशन ख़राब ना हो. देखिए, जब भी कोई पेशेंट पॉजिटिव डिक्लेयर होता है उसको जो यहाँ पे कंट्रोल रूम बना हुआ है वहाँ से उसको कॉल जाती है, उसको डिक्लेयर किया जाता है कि आपका टेस्ट पॉजिटिव आया है. उसको उसी टाइम एक्सप्लेन किया जाता है कि ये पहले उससे पूछा जाता है कि आपके सिम्टम्स क्या हैं, साइंस क्या हैं, किस लेवल की आपकी डिजीज़ है. और अगर उसको जो डॉक्टर साहब उस टाइम उनके गुफ्तगू कर रहा होता है, इफ़ ही जजेस कि इसकी डिजीज़ माइल्ड है या एसिम्टोमेटिक है, देन ही एडवाइजेज देम टू आइसोलेट. आप आइसोलेट हो जाइए अपने घर पे, एक सेपरेट वॉशरूम लेके एक कमरे में आइसोलेट हो जाइए. और उसको वार्निंग साइंस वहाँ पे एक्सप्लेन होते हैं कि अगर आपको करना क्या क्या, आपको सैचुरेशन कंटिन्यूसली अपनी चेक करनी है, आपको टेम्परेचर चेक करना है. और उसको वार्निंग साइंस एक्सप्लेन किए जाते हैं, लाइक डिप इन सैचुरेशन, अगर सैचुरेशन 92 से कम होती है, या आपको चेस्ट पेन होती है, या सांस फूलने लगती है, या कलर आपके फेस का या नील्स का या चेंज हो जाता है, जो इंडिकेशन होता है कि हमारी ऑक्सीजन लेवल बॉडी में कम हो रही है, तो उस टाइम उसको हेल्पलाइन नंबर दिया जाता है जिस पे वो कॉल कर सकता है उस टाइम. और उसी फ़ौरन वहाँ पे एक एम्बुलेंस जाती है, एक टीम जाती है उसको एनालाइज करने के लिए पेशेंट. और अगर उनको लगता है कि सच में उसकी ऐसी कंडीशन है कि उसको हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, तो फ़ौरन उसको नज़दीकी कोविड केयर हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाता है. जी. अब ऐसे में कई सारी चीज़ें हमने ऐसी भी देखी हैं कि जहाँ पर कुछ लोग हम कहते हैं जड़ी बूटियों में बिलीव कर रहे हैं अभी आजकल कि जी कुछ करेंगे, आई बिलीव टर्मरिक वाटर पियेंगे या मिल्क पियेंगे तो हम ठीक हो जाएंगे, उससे हमारे इफेक्ट्स कम हो जाएंगे. ऐसे कुछ वो जो हम कहें तो नॉन साइंटिफिक चीज़ें लोग कर रहे हैं, कितना खतरा बढ़ता है उससे कोविड पेशेंट में? नहीं, देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जो कोविड का ट्रीटमेंट है इसमें अभी तक कोई डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं आया है. वो जो भी ड्रग्स इसमें चल रही हैं दे आर सॉर्ट ऑफ एक्सपेरिमेंटल ड्रग्स. वो डॉक्सीसाइक्लिन हो, वो आइवरमेक्टिन हो, वो इजिथ्रोमाइसिन हो, वो मल्टीवाइटामिन्स हो, जिंक, विटामिन सी, या इवन एंटीवायरल्स. आप फेविपिराविर की बात कीजिए या रेमडेसिविर की बात कीजिए, ये भी कंपैशनेट बेसिस पे पेशेंट को दिए गए हैं. इवन जो स्टडीज़ अभी तक पब्लिश हुई हैं रेमडेसिविर, जिसके लिए लोग मारा मारी हो रही है जिस ड्रग के लिए, उसमें भी ये कोई डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है कोविड का. जो स्टडीज इस टाइम आई है उन्होंने सिर्फ इंडिकेट किया है कि ये हॉस्पिटल स्टे को रिड्यूस कर लेती है, ना कि मॉर्टेलिटी. देयर इज़ नो मॉर्टेलिटी बेनिफिट एज ऑफ नाउ जो इस टाइम तक स्टडीज़ आई हैं. सिर्फ ये हॉस्पिटल स्टे पेशेंट का जो है वो रिड्यूस कर सकती है. बाकी जो जैसे आप आयुर्वेदिक वगैरह ट्रीटमेंट का बोल रहे हैं, दे ऑल्सो हैव सम मेडिसिनल वैल्यू. देखिए, हल्दी है, टर्मरिक है, ये चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जिसका मेडिसिनल वैल्यू है, बट इट इज़ नॉट डॉक्यूमेंटेड कि इसका कोविड पे कोई साइंटिफिकली प्रूवन असर है. सिर्फ स्टीरॉइड्स या एंटीकोगुलेंट्स अभी तक से देखे गए हैं कि वो पेशेंट को बेनिफिट दे रहे हैं. स्पेशली इस पर मैं ये कहूँ कि इनडिस्क्रिमिनेटली किसी भी पेशेंट को जब वो कोविड पॉजिटिव डिक्लेयर होता है ड्रग्स नहीं लेने चाहिए जब तक वो किसी माहिर से सलाह न ले, क्योंकि स्टीरॉयड की भी डेफिनेट इंडिकेशन होती है. हर कोई पेशेंट स्टीरॉयड लेना शुरू कर देता है. अर्ली स्टेज में अगर स्टीरॉयड लिया गया तो ये पेशेंट को हार्म ही दे सकता है बेनिफिट के बदले. जी. क्या ऐसी दो चीज़ें आप कहेंगे जो नहीं करनी है, बिल्कुल नहीं करनी है अगर आप कोविड पॉजिटिव पेशेंट हैं, अगर हम करते हैं? देखिए, अगर आपको कोविड पॉजिटिव पेशेंट है, आपका डायग्नोज हुआ है कोविड, आप कोमॉर्बिडिटी में मुबतला है, यानी कि आपको कोई और तकलीफ है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, या कोई और ऐसी बीमारी है जिससे इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, तो इमीडिएटली आपको डॉक्टर साहब से डिस्कस करना चाहिए कि एम आई सेफ to be in home isolation or should I be admitted inside a COVID care hospital. मैं ये नहीं कहूँगा कि हर कोई पेशेंट जो है वो एकदम से कोविड हॉस्पिटल में एडमिट हो जाए. देयर आर डिफरेंट लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 हॉस्पिटल्स हैं या कोविड केयर सेंटर्स हैं, वो जहाँ पे डॉक्टर साहब होता है वो इन पेशेंट्स की निगरानी करता है ताकि वो वहाँ पे इन हाई रिस्क पेशेंट को कंटिन्यूसली मॉनिटर करे, ये देखने के लिए कि कोई वार्निंग साइन इनमें डेवलप तो नहीं हो रहा है. इसलिए इन पेशेंट्स को रिस्क ना लेके
جو بھی ڈاکٹر وہاں سرویلنس کے لیے آئے ان کو صحیح بتانا چاہیے اور ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. سیکنڈ، جو اب ہوم آئسولیشن میں ہے، ہوم آئسولیشن والے وہاں پہ اٹ شوڈ بی انشورڈ کہ ایک تو پازیٹیو پرسن جو ہے وہ بالکل الگ تھلگ رہے، وہ اپنی باقی فیملی ممبرس سے بالکل مکس نہ ہو، کیونکہ اگر وہ ایک بار مکس ہو گئے، جیسے ہم اس ٹائم دیکھ رہے ہیں کہ فیملی کی فیملیز اس ٹائم پازیٹیو آ رہی ہیں. اٹ از بیکاز آف دیٹ. اگر کوئی ہوم آئسولیشن میں پروبیبلی وہ وہاں پہ پریکاشنری میجرس نہیں لے رہے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ود ان اے پیریڈ آف 1 week آلموسٹ آل آف دا فیملی ممبرس گیٹ پازیٹیو. ایک چیز ہم آپ کو بتانا چاہیں گے، دیکھیے کہ لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈاکٹرس کا کرٹیسزم ہوتا ہے، تھوڑی سی اپریسیشن کی ضرورت ہے لیکن وہ نہیں مل رہا. کئی سارے ہاسپٹلز ہیں، دہلی اپولو ہاسپٹل کی بات کریں یا کشمیر میں اسکمس کی بات کر لیں یا پھر آج آپ کے ہاسپٹل کی بات کر لیں، کچھ ایسے انسیڈنٹ سامنے آتے ہیں جو انفارچونیٹ ہوتے ہیں، یعنی یا تو ڈاکٹرس کے ساتھ میں آرگیومنٹس یا پھر ڈاکٹرس کے ساتھ میں مین ہینڈلنگ. کیا کہیں گے ان لوگوں کو؟ اور تھوڑا سا جاننا چاہیں گے آپ کے ہاسپٹل میں جو انسیڈنٹ ہوا اس کے بارے میں. دیکھیے میں یہ کہوں گا یہ تو دس از اے پارٹ آف لائف، لیکن اس ٹائم لوگوں کی کوآپریشن کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ جو ڈاکٹر صاحبان یا پیرامیڈکس یا نرسز اس ٹائم ہاسپٹل میں کام کر رہی ہیں، دے آر ورکنگ ان ایکسٹریملی ڈیفیکلٹ کنڈیشنز. دیکھیے میں یہ نہیں کہوں گا، میرا کام ہے پیشنٹ دیکھنا. آئی کین ناٹ ڈینائی اینی پیشنٹ کہ نہیں جی میں آپ کو نہیں دیکھوں گا. آئی ہیو ٹو سی دا پیشنٹ، آئی ہیو ٹو ٹریٹ دا پیشنٹ. سملرلی نرس ہے، اس کو ٹریٹمنٹ دینا ہے، اس کو انجیکشن لگانا ہے پیشنٹ کو. پیرامیڈکس کو اپنا کام کرنا ہے. ایوری بڈی از ٹرائنگ ٹو ڈو ہز اٹ موسٹ. لیکن یہ ڈیفیکلٹ کنڈیشنز ہے، یہ نارمل کنڈیشنز نہیں ہے جو ہم نارملی دیکھتے ہیں پیشنٹس کو جیسے وارڈس میں ہوتے ہیں. سو دیر پریکاشنری میجرس ہیو ٹو بی ٹیکن اینڈ اٹ ہیز ٹو بی انشور. اس لیے اٹس اے اسٹریسفل کنڈیشن فار آل، پیشنٹس کے لیے بھی، اٹینڈنٹس کے لیے بھی، اور ایسے ہی ڈاکٹر صاحبان یا پیرامیڈکس کے لیے بھی. اس لیے ایوری بڈی ہیز ٹو انڈرسٹینڈ یہ لڑائی جھگڑے جو ہوتے ہیں دیز آر موسٹلی بیکاز آف مس انڈرسٹینڈنگ. سو ایوری بڈی ہیز ٹو کوآپریٹ. سسٹر بھی اپنا کام کر رہی ہے، آپ کو بھی پیشنس تھوڑی سی رکھنی ہے. مے بی 5 منٹ لیٹ ہو جائے کسی ڈاکٹر کو آنے میں یا 5 منٹ سے انجیکشن لگنے میں لیٹ ہو جائے. یو ہیو ٹو کوآپریٹ ود دا اسٹاف. سملرلی آئی ول ایڈوائز مائی اسٹاف آلسو to cooperate with the patients. Patients are also under stress. اس کی اٹینڈنس اس سے زیادہ اسٹریس میں ہوتے ہیں. تو پیشنٹس اور پیرامیڈکس کو بھی ان کی جو یہ کنسرنس ہے ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، اور ان سے ساتھ مطلب پراپر بیہیویئر اگر دونوں کا ہو تو آئی ڈونٹ تھنک دس مس انڈرسٹینڈنگس شوڈ کریپ اپ. آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، لاک ڈاؤن تو امپلیمنٹ ہو رہا ہے لیکن یہ 3 دن کا لاک ڈاؤن ہے، آگے عید کے فنکشنز آنے ہیں، یعنی اب مارکیٹس میں رش پڑنے والا ہے. کیا کہیں گے ان لوگوں کو جو عید کے موقع پر ہیلتھ سے زیادہ سامان کو امپورٹنس دینے والے ہیں، یعنی جو بازاروں میں بہت بڑی بھیڑ آنے والی ہے؟ دیکھیے یہ اس میں تو آلریڈی سیکشن 144 لگا ہوا ہے، اور منی لاک ڈاؤن، اس کو میں منی لاک ڈاؤن ہی کہوں گا، جو 4 دن کا یا 3 دن کا لگا ہوا ہے. دس از بیسیکلی ٹو ریڈیوس دا چین. الٹیمیٹلی the benefit gained by a mini lockdown can be wasted اگر اس کے بعد وہ SOPs جو ہر کسی کو پتہ ہے وہ فالو نہ ہو. بیکاز لوگ باہر جائیں گے، جو ان 3-4 دن میں ہم بینیفٹ گین کر سکتے ہیں بائی منی لاک ڈاؤن، وہ سب ویسٹ ہو سکتا ہے اگر اس کے بعد ہم وہ SOPs فالو نہ کریں جو ریکمینڈیڈ ہیں.